बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वयक़ूलु और कहता है इंसान आदमी आइज़ा क्या माँ मित्तु जब मैं मर जाऊंगा लसौफा अलबत्ता उखरजु मैं निकाला जाऊंगा हय्या यानी जिंदा करके। काफिर इंसान जो है वो ये कहता है कि जब मैं मर जाऊंगा तो क्या जिंदा करके दोबारा उठाया जाऊंगा। अवला क्या नहीं यज़कुरु याद करता इंसान व इंसान अन्ना ये कि खलक ना हो हमने पैदा किया उसको मिन क़ब्लु इससे पहले वलम यकु और ना था वो शैआ कुछ भी ना था। इंसान से मुराद यहाँ पर काफिर है जो कयामत के वाक़े होने और मौत के बाद जिंदा होने के कायल नहीं है। तो अब उनका ये कहना कि जब हम मर जाएंगे तो क्या हम दोबारा उठाए जाएंगे, क्योंकि जाहिर सी बात है वो कयामत के वकूअ और मौत के बाद जी उठने के कायल ही नहीं है। तो अब उनका ये सवाल है, वो सवाल इस तरह से है कि यानी ऐसा तो मुमकिन ही नहीं है जो तुम कहते हो कि हम दोबारा उठाए जाएंगे। फावा रब्बिका बस कसम है तेरे रब की लनहशुरन्नहुम अलबत्ता इकट्ठा करेंगे हम उनको वशयातीना और शैतानों के साथ सुम्मा फिर लनुहज़िरन्नहुम अलबत्ता हाजिर करेंगे हम उनको हौला हौल कहते हैं पास इर्द गिर्द जहन्नमा जहन्नम के जिससे या जानों पर गिरे हुए। तुम्हारे परवरदिगार की कसम हम उनको जमा करेंगे और शयातीन को भी फिर उन सब को जहन्नुम के गिर्द हाजिर करेंगे और वो घुटनों पर गिरे हुए होंगे। सुम्मा फिर लनंज़िअन्ना अलबत्ता खींच लेंगे हम मिन कुल्ली शियअतिन हर एक जमात से अय्युहुम जोन सा उनमें से अशद्दु सख्त है अला रहमान रहमान के ऊपर इतिया सरकशी में। फिर हर जमात में से हम ऐसे लोगों को खींच निकालेंगे जो अल्लाह से सख्त सरकशी किया करते थे। सुम्मा फिर लनहनु अलबत्ता हम अअलमु हम खूब जानते हैं बिल्लज़ीना उन लोगों को हम वो औला बहुत लायक हैं बिहा उसके साथ सुलिया दाखिल होने में, और हम उन लोगों से खूब वाकिफ हैं जो उनमें दाखिल होने के ज्यादा लायक है। यानी उन शयातीन में से भी उनके सरगंडों और लीडरों को अलग अलग हम निकाल लाएंगे, उन्हें सबसे पहले जहन्नुम रसीद करेंगे और ज्यादा सजा देंगे क्योंकि उन्होंने खुद गुमराह होने के अलावा दूसरों को भी गुमराह किया था। फिर अगली आयत में क्या फरमाया, व इन मिनकुम इल्ला वारिदुहा व इन और नहीं मिनकुम तुम में से कोई इल्ला मगर वारिदुहा गुजरने वाला ऊपर इसके काना है अला ऊपर रब्बी का तेरे रब के हतमन लाजिम है मक़ज़िया अदा किया गया, और तुम में से कोई शख्स नहीं मगर उसे उस पर गुजरना होगा, ये तुम्हारे परवरदिगार पर लाजिम और मुकर्रर है। यानी हर शख्स को चाहे वो मुसलमान है, काफिर है, नेक है, बद है, एक दफा जरूर जहन्नुम के किनारे ला खड़ा किया जाएगा, और ये अल्लाह की तरफ से ऐसी तयशुदा बात है जिसके कभी भी खिलाफ नहीं हो सकता। हाँ, हदीस से वाज़ेह है। सैयदना अब्दुल्लाह बिन मसऊद रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सब लोग दोज़ख पर पहुंचेंगे फिर अपने अपने अमाल के लिहाज से वापस होंगे। पहला ग्रोह तो बिजली की चमक की तरह निकल जाएगा, दूसरा हवा की तरह, तीसरा घुड़सवार की तरह, चौथा ऊंट की तरह, पांचवा दौड़ने वाले की तरह और छठा जैसे पैदल आदमी चलता है। इसी तरह सैयदना अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि हमने पूछा या रसूलल्लाह ये पुल सिरात क्या चीज है, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो एक पुल है जिसे जहन्नुम के पुष्ट पर रखेंगे। ये पुल पहलवान के गिरने का मकाम है, इस पर संसियां हैं, आंकड़े हैं, चौड़े चौड़े कांटे हैं, इनका सरखमदार सारदान के कांटों की तरह होगा जो नजद के मुल्क में होते हैं। मुसलमान इस पर से पलक झपकने की तरह, बिजली की तरह, आंधी की तरह, तेज घोड़ों की तरह और सारनियों की तरह गुजर जाएंगे, तो बाज सही और सलामत वहां से बचकर निकल जाएंगे, कुछ जख्मी होकर और छिल छिलाकर, और बाज दोजख में गिर पड़ेंगे। आखिरी शख्स जो पुल सिरात से पार होगा उसे खींच खींच कर पार करेंगे। फिर जो लोग खुद निजात पा जाएंगे वो इन दोज़ख में गिरे हुए मुसलमानों के लिए अल्लाह से मुतालबा और तकाजा करने लगेंगे, हत्ता कि जिसके दिल में राई भर के ईमान भी होगा तो अल्लाह उसे दोज़ख से निकाल लेगा बशर्ते कि उसने अल्लाह से शिर्क ना किया हो।
अगली आयत देखिए, सुम्मा फिर लनाहनु अलबत्ता हम अअलमु हम जानते हैं बिल्लज़ीना हुम औला बिहा सलिया उन लोगों से खूब वाकिफ है जो इनमें दाखिल होने के ज्यादा लायक है, व इन मिनकुम और नहीं तुम में से कोई इल्ला मगर वारिदुहा गुजरने वाला उसके ऊपर से। ये तुम्हारे परवरदिगार पर लाजिम और मुकर्रर है। सुम्मा फिर नुनज्जी हम निजात देंगे अल्लज़ीना उन लोगों को जो इत्तकू जो परहेजगारी करते हैं, व नज़र ज़ालिमीना और छोड़ देंगे हम जालिमों को फीहा उसके बीच जिससे या गिरे हुए जालिमों को उसमें घुटनों के बल गिरा हुआ ही छोड़ देंगे। हम परहेजगारों को तो बचा लेंगे, नाफरमानों को उसमें घुटनों के बल गिरा हुआ ही छोड़ देंगे। व इज़ा तुतला और जब पढ़ी जाती हैं अलैहिम उनके ऊपर आयातुना हमारी आयात बिबय्यिनातिन ज़ाहिरी तौर पर कौल है तो वो कहते हैं अल्लज़ीना वो लोग जो काफिर हुए लिल्लज़ीना उन लोगों से आमनु जो ईमान लाए अय्युल फरीक़ैन कौन सा दो फिरकों में खैरुन ज्यादा बेहतर है मकामन जगह में या मकाम में, वो अहसन और बेहतर है नदीह या मजलिस में। और जब उन लोगों के सामने हमारी आयतें पढ़ी जाती हैं तो जो काफिर हैं वो मोमिनों से कहते हैं कि दोनों फिरकों में से मकान किसके अच्छे और मजलिसें किसकी बेहतर हैं। वकम और कितने अहलक न हलाक किए हमने कबलहुम पहले उनसे मिन कर्न में से जमानों में से हम वो अहसनु बेहतर थे असासन असबाब में वरिया और नमूद में। क्या बात हुई कि और हमने इनसे पहले बहुत सी उम्मतें हलाक कर दी, वो लोग इनसे ठाठ और नमूद में कहीं अच्छे थे। कुल कह दो मन काना जो कोई है फिर ज़लालती गुमराही के बीच फल यम दुद बस चाहिए कि खींच लिया जाए लहुर रहमान उसको रहमान मद्दा खूब खींचना। कह दो कि जो शख्स गुमराही में पड़ा हुआ है अल्लाह उसको आहिस्ता आहिस्ता मोहलत दिए जाता है। मद के माना खींचना होते हैं ना, तो बस चाहिए कि खींच लिया जाए उसको रहमान खूब खींचना, तो यानी अल्लाह उसको आहिस्ता आहिस्ता मोहलत दिए जाता है। हत्ता यहाँ तक कि इज़ा जब रअऊ देखे मा युअदूना जो वादा दिए जाते हैं इम्मल अज़ाबा या अज़ाब का व इम्मा साआ या कयामत का फसयअलमूना बस अलबत्ता जानेंगे मन हुआ कौन सा वो शर्रुन बदतर है मकानन मकान में वो अज़अफ़ु और कमजोर है जुंदा लश्कर में। यहाँ तक कि जब उस चीज को देख लेंगे जिसका उनसे वादा किया जाता है ख्वा अजाब और ख्वा कयामत, तो उस वक्त वो जान लेंगे कि मकान किसका बुरा है लश्कर किसका कमजोर है। यानी योम आखिरत का इनकार करने वालों को अल्लाह ताला ने किसी मकाम पर तो काफिर करार दिया है और किसी मकाम पर मुशरिक। तो मुशरिकीन मक्का भी आखिरत के मुनकिर थे। इस किस्म के मुनकिरों और दुनियादार लोगों का अमूमी नजरिया यही रहा है कि इस दुनिया में मालो दौलत का मुहैया होना ये अल्लाह की मेहरबानी की दलील है, और इसी मालो दौलत और जाहो बना के बाइस लोगों की कीमतों का वो अंदाजा लगाते हैं, अपना भी और दूसरों का भी। यानी मुशरिकीन मक्का का भी यही अंदाज़े फिक्र था। उन्हें जब उनके अंजाम से मतले किया जाता कि तुम अगर ईमान नहीं लाओगे तो तुम्हारे साथ बुरा होगा, तुम जहन्नुम में डाले जाओगे, तो उनका ये जवाब होता था कि हमारे मकानात, हमारे फर्नीचर, हमारी जो ये गुजर बसर है, हमारी मजालिसें हैं, ये तुमसे बेहतर नहीं है। और अगर हम बातिल पर होते, जैसा कि तुम हमें कहते हो कि हम बातिल परस्त हैं, तो फिर हम तुमसे हर लिहाज से बेहतर कैसे हो सकते थे। तो उन लोगों के इस नजरिए को रद्द करते हुए अल्लाह ताला फरमा रहे हैं ये मयार ही गलत है, इसलिए कि जो कौमें तुमसे पहले हमने तबाह की थी वो तुमसे ज्यादा शान और शौकत वाली थी, तुमसे ज्यादा उनके पास जो सामान था वो हर लिहाज से बेहतर थी। उन पर अजाब इलाही का नजूल ही इसी बात की दलील है कि साजो सामान की बेहतरी के बावजूद अल्लाह ताला उनसे नाराज थे। फिर अगली आयत में क्या फरमाया, कह दीजिए जो गुमराही में होता है अल्लाह रहमान उसको खूब लंबी मोहलत देता है यहाँ तक कि वो इन चीजों को देख ले जिनका वादा किया जाता है, यानी अजाब को या कयामत को। उस वक्त उनको सही तौर पर मालूम हो जाएगा कि कौन बुरे मर्तबे वाला और किसका ग्रोह कमजोर है। यानी इसके बजाय असल सूरत हाल ये होती है कि ये लोग दुनिया से दिल लगाकर उसकी दिल फरेबियों पर दिल हार जाते हैं, तो अल्लाह ताला उन पर मजीद इनामात की बारिश किए जाते हैं और इस अंदाज से उनकी आजमाइश करते हैं। फिर उसकी भी एक हद मुकर्रर होती है। अगर उस अरसे में वो अल्लाह की तरफ रजू कर लें और दीन हक की तरफ लौट आए तो
عذاب سے بچ سکتے ہیں۔ اگر وہ لوٹ کر نہیں آتے تو ایسا عذاب دنیا ان کو مل سکتا ہے جیسا پچھلی قوموں پر آیا، اور اگر دنیا میں بچ جائیں تو قیامت میں ضرور انہیں جو ہے وہ یہ اپنی گناہوں پر جو ہے عذاب بھگتنا پڑے گا۔ اس وقت انہیں قدر عافیت معلوم ہو جائے گی اور تب پتہ چل جائے گا کہ یقیناً خوشحالی کس گروہ کی تھی، یعنی جو ہمیں بلاتے تھے اہل ایمان تھے، وہ حق پر تھے اور ہم کیا تھے، ہم باطل قوم تھے۔ وَيَزِيدُ اللَّهُ، اور زیادہ دیتا ہے اللہ، الذین ان لوگوں کو اہتدوا راہ پائی ہے، ہدن راہ پانا، والباقیات الصالحات اور باقی رہنے والی ہے نیکیاں، خیر بہتر ہیں، عند ربک تیرے رب کے نزدیک، ثواباً ثواب میں، وخیر مردا اور بہتر ہیں پھر آنے میں۔ جو لوگ ہدایت یافتہ ہیں اللہ ان کو زیادہ ہدایت دیتا ہے، اور نیکیاں جو باقی رہنے والی ہیں وہ تمہارے پروردگار کے صلے کے لحاظ سے خوب اور انجام کے لحاظ سے بہتر ہے۔ یعنی کافروں کی تو خوشحالی سے آزمائش ہوتی ہے اور ہر نعمت اور خوشحالی کے موقع پر ان کی گمراہی میں مزید اضافہ ہوتا جاتا ہے۔ اس کے برعکس اگر دیکھا جائے تو مومنوں کے لیے ہر آزمائش مزید ہدایت کا سبب بن جاتی ہے۔ کوئی بھلائی اور نعمت ملے تو اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، دکھ پہنچے تو صبر اور استقلال کے دامن کو ہاتھ سے جانے نہیں دیتے، یعنی کہ ہر حال میں صابر و شاکر رہتے ہیں، اور ہر نیا واقعہ جیسا بھی ہو ان کی مزید ہدایت کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ کیا پس دیکھا تو نے الذی اس شخص کو کفر و کافر ہوا بآیاتنا ہماری آیات کے ساتھ، وقال اور کہا لأوتین البتہ دیا جاؤں گا میں مالن مال وولدا اور اولاد۔ بھلا تم نے اس شخص کو دیکھا جس نے ہماری آیتوں سے کفر کیا اور کہنے لگا کہ اگر میں زندہ ہوا تو یہی مال اور اولاد مجھے وہاں ملے گا۔ اطلع الغیب، کیا جھانک آیا ہے وہ غیب میں، ام اتخذ یا لے آیا ہے عند الرحمن اللہ کے پاس سے، رحمان کے پاس سے، عہدن کوئی وعدہ لے آیا ہے۔ کیا اس نے غیب کی خبر پا لی ہے یا اللہ کے پاس سے کوئی وعدہ لے آیا ہے؟ کلا، ہرگز نہیں، سنکتب البتہ لکھیں گے ہم ما یقول جو وہ کہتا ہے، ونمد اور لمبا کریں گے ہم لہو اس کو من العذاب عذاب میں مدہ لمبا کرنا، ونرثہ اور وارث کریں گے ہم اس کو ما یقول اس کا جو وہ کہتا ہے، ویاتینا اور آئے گا ہمارے پاس فردا فردن فردن یعنی اکیلا آئے گا۔ جو کچھ یہ کہتا ہے ہم اس کو لکھتے جاتے ہیں اور آہستہ آہستہ عذاب بڑھاتے جاتے ہیں، اور جو چیزیں یہ بتاتا ہے ان کے ہم وارث ہوں گے، یہ اکیلا ہمارے سامنے آئے گا۔ واتخذوا اور پکڑتے ہیں من دون اللہ اللہ کے علاوہ آلہۃ الہ لیکونوا تاکہ ہو لہم ان کے لیے عزت ہو، اور ان لوگوں نے اللہ کے علاوہ اور معبود بنا لیے ہیں تاکہ وہ ان کے لیے معجب عزت مددگار ہوں، تو ہرگز نہیں، کلا ہرگز نہیں، سیکفرون البتہ کفر کریں گے، عن قریب انکار کریں گے، بعبادتہم ان کی عبادت کے ساتھ، ویکونون اور ہوں گے وہ علیہم اوپر ان کے ضد مخالف، ہرگز نہیں وہ جو معبودان باطل ہیں ان کی پرستش سے انکار کریں گے اور ان کے دشمن ہوں گے۔ تو اب ان آیات میں کیا فرمایا ہے، سیدنا خباب بن عرد فرماتے ہیں کہ میں مکہ میں لوہار کا پیشہ کیا کرتا تھا، میں نے عاص بن وائل سہمی کے لیے ایک تلوار بنائی، میں اس کی مزدوری مانگنے کے لیے عاص کے پاس گیا تو وہ کہنے لگا میں اس وقت تک تجھے مزدوری نہیں دوں گا جب تک تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پھر نہ جائے۔ تو میں نے کہا جب اللہ تجھے موت دے گا پھر تجھے زندہ کرے گا میں تو اس وقت تک بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار نہیں کروں گا۔ وہ کہنے لگا اچھا اگر اللہ مجھے مرنے کے بعد زندہ کرے گا تو پھر مجھے مال اور اولاد بھی دے گا، اس وقت میں تمہارا حساب چکتا کر دوں گا۔ اس وقت اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی تھی، یعنی آیت نمبر 77، جس میں نا افرأیت الذی کفر بآیاتنا وقال لأوتین مالا وولدا، بھلا تم نے اس شخص کو دیکھا جس نے ہماری آیات سے انکار کیا اور کہنے لگا کہ مجھے مال اور اولاد دوبارہ ملے گا۔ تو یہ آیت اس وقت نازل ہوئی جس میں جواب دیا جا رہا ہے کیا اسے غیب کے حالات پر اور جو دوسری زندگی میں پیش آنے والے حالات ہیں یہ اطلاع ہو گئی ہے کہ واقعی اسے دوسرے عالم میں بھی ایسے ہی مال و دولت ملے گا جیسا اس دنیا میں اس کے پاس موجود ہے؟ کیا اس کے پاس غیب کی کوئی خبر آ گئی ہے یا اس نے اللہ تعالیٰ سے کوئی وعدہ لے رکھا ہے کہ وہ دوسرے عالم میں بھی ضرور مال و دولت اللہ تعالیٰ اسے عطا کرے گا، وہاں وہ اپنے قرض جو ہے وہ اس کا حساب چکتا کر لے گا؟ جو اس نے اس طرح کی بات کی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کا جواب دے رہے ہیں۔ پھر اگلی آیت میں فرمایا کلا سنکتب ما یقول ونمد له من العذاب
بھی مدہ ہرگز نہیں، وہ جو کچھ بھی کہہ رہا ہے ہم ضرور لکھ لیں گے اور اس کے لیے عذاب بڑھاتے چلے جائیں گے، یعنی اس کے نامہ اعمال میں اس کا یہ غرور کا کلمہ بھی ضرور درج کر لیا جائے گا، یعنی جو غرور میں آ کر وہ اس طرح کی بات کر رہا ہے، اور اس کے گناہوں کی سزا پر اس کی اس گناہوں کی سزا پر اس کے اس جرم کے گناہ کا بھی مزید اضافہ کیا جائے گا، یعنی جو اس نے تکبر کیا ہے۔ وَأَنَا رِثُهُ مَا يَقُولُ وَيَأْتِينَ فَرْدًا، یعنی جس مال و دولت کی یہ اب بات کہہ رہا ہے، یہ سب یہی دنیا میں ہی دھرے کا دھرا رہ جائے گا، بالآخر یہ سب کچھ ہماری ہی ملکیت میں آئے گا اور یہ شخص خالی ہاتھ ہمارے پاس حاضر ہوگا، البتہ اس کے جو گستاخانہ کلمات ہیں، اس کی جو بدکاریاں ہیں، یہ ضرور اس کے ساتھ آئیں گی، جن کی اسے قرار واقعی سزا ملے گی، یعنی اسے ضرور وہاں پر اس کی سزا ملے گی۔ وَاتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ آلِهَةً لِيَكُونُوا لَهُمْ عِزًّا، لفظ عز اس کا معنی یہ ہے کہ ان کے معبود ان کے لیے سبب عزت بن جائیں گے، اور عزت سے مراد عربی زبان میں کسی شخص کا ایسا طاقتور اور بالادست ہونا ہے جس پر کوئی ہاتھ نہ ڈال سکے۔ اور ضد، یہاں جو ضد لفظ آیا ہے، کَلَّا سَيَكْفُرُونَ بِعِبَادَتِهِمْ وَيَكُونُونَ عَلَيْهِمْ ضِدًّا، اب یہ ضد اور ان کے معبودوں کا ان کے لیے سبب عزت ہونا یہ معنی رکھتا ہے کہ ان کی وہ حمایت پر ہوں جس کی وجہ سے ان کا کوئی مخالف ان پر ہاتھ نہ ڈال سکے گا۔ تو اب کیا ہے جی، وہ کہہ دیں گے کہ ہم نے ان سے کب کہا تھا کہ وہ ہماری عبادت کریں، ہمیں تو آج تک یہ معلوم نہ ہو سکا کہ یہ ہماری عبادت کرتے بھی رہے ہیں یا نہیں، یعنی جن معبودوں کی یہ پوجا پاٹ کرتے ہیں، جن کو انہوں نے اپنا معبود بنا رکھا ہے، تو روز قیامت وہ انکار کریں گے، وہ کہیں گے کہ ہمیں تو معلوم ہی نہیں ہے کہ یہ ہماری عبادت کرتے رہے ہیں، یہ کب ہوا کہ انہوں نے ہماری عبادت کی۔